अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज दो अहम खबरें हैं जिस पर आप शो में बात करेंगे। सबसे पहले साने है 9 मई के 19 मुजरिमान की सजाओं में आज मुआफ़ी का ऐलान किया गया है। पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के मुताबिक मुजरिमान ने रहम और मुआफ़ी की पिटिशंस दायर की थी और मजमूई तौर पर 67 मुजरिमान ने रहम की ये पिटिशंस दायर की थी। ISPR के मुताबिक 48 पिटिशंस को कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट्स ऑफ अपील में नजरसानी के लिए भेजा गया है, जबकि 19 मुजरिमों को इनकी पिटिशंस को खालिस्तन इंसानी बुनियादों पर कानून के मुताबिक आज मंजूर किया गया है। दायर की गई दीगर रहम की पिटिशंस पर अमल दरामद मुकर्ररा मुद्दत में कानून के मुताबिक हो जाएगा और इन मुजरिमान को ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद रिहा किया जा रहा है। ISPR का यह बताना है कि दीगर तमाम मुजरिमान के पास भी अपील कानून और आइन के मुताबिक हक है, कानूनी हक बरकरार है। सजाओं की मुआफ़ी हमारे मुनसिफाना कानूनी अमल और इंसाफ की मजबूती का सबूत भी है। निज़ाम हमदर्दी और रहम के उसूलों को मद्देनजर रखते हुए इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाता है और पाक फौज के शोबा तालुकात आमा का यह बताना है कि अप्रैल 2024 में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर 20 मुजरिमों की रिहाई का हुक्म सादिर भी किया गया था। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने मिलिट्री कोर्ट से सजा याफ्ता 19 मुजरिमों की माफी पर रद्द-ए-अमल दिया है और कहा है कि 19 लोगों के लिए मुआफी का ऐलान कोई भी बड़ी पेशरफ्त नहीं है। हुकूमती टीम के साथ मुज़ाकरात के लिए कौमी असम्बली आमद पर मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि बुनियादी तौर पर 67 लोगों ने अपीलें दायर की थी, 19 को मुआफ़ी मिली है, 48 ने अपनी अपीलें फाइल की हैं। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ है और किसी भी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से ये तय भी कर चुकी है, लिहाजा वो ये समझते हैं कि ये कोई खुशाइन खबर नहीं है, ये कोई बड़ी डेवलपमेंट उनके लिए नहीं है, उनके लोगों के लिए नहीं है। इसी सारी सूरत हाल पर हम अपने शो में बात भी करेंगे। हम पहले दावत दी है बाबर अलाउद्दीन हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर साहब। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम ब्रिगेडियर साहब। ये जो खबर आई है, इससे पहले हमने सजाओं के हवाले से देखा कि बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो इन्वॉल्व रहे हैं साने है 9 मई में, उनको सजाएं हुई, लेकिन अब जबकि उन्होंने रहम की अपीलें दायर की, ट्रायल के हवाले से उनको मुआफ़ी मिली और उसका ऐलान भी हुआ, 19 लोग उसमें शामिल हैं, बाकी लोगों की अंडर ट्रायल हैं अभी चीज़ें, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ये समझती है कि ये कोई बड़ी डेवलपमेंट नहीं है। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या वाकई ये कोई बड़ी डेवलपमेंट नहीं है? उनकी सज़ाएँ जो मुआफ़ हुई हैं, आप क्या समझते हैं कि उसका क्या प्रोसीजर है? आर्मी एक्ट के हवाले से ट्रायल होता है, मुआफ़ी मिल जाती है, या किन लोगों को नहीं मिलती? आपकी नज़र में वो कौन लोग होते हैं? जी बहुत शुक्रिया, इम्पोर्टेंट मौजू है बहुत। जहाँ तक तहरीक इंसाफ के स्टांस का तल्लुक है, वो तो उन्होंने सियासत करनी है, वो तो ज़ाहिर इसे सियासी फायदा लेने की कोशिश भी करते रहते हैं, उनका पॉलिटिकल नैरेटिव है, वो हर चीज को सियासत समझते हैं। इसी वजह से आज वो इस मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। सियासत इन चीजों का नाम कतल नहीं है, ये बिल्कुल ये जो हरकतें हैं, ये जो काम है, ये जो चीजें हैं, जो वाकयात हैं, ये बिल्कुल कानून शिकनी के जुमरे में आते हैं और सीरियस कानून शिकनी के जुमरे में आते हैं। अभी जहाँ तक इस प्रोसेस का ताल्लुक है, पहली बात तो ये है कि किसी को भी सजा देने का बुनियादी मकसद उसको इस चीज का एहसास दिलाना है कि उसने जुर्म किया है, उसने गलती की है। अगर अपनी गलती का उसको एहसास हो गया है और वो रहम की अपील करता है, तो इसका मतलब है कि उसने प्रोसेस को एक्सेप्ट किया है, उसने माना है कि उसने जुर्म किया और उसको जो सजा हुई थी वो ठीक हुई थी, लेकिन वो इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर माफी मांग रहा है, सिस्टम को मानते हुए माफी मांग रहा है। तो इस तरह के पहले भी वाकयात होते रहते हैं, माफी की गुंजाइश हर वक्त होती है और लोगों को माफियां पहले भी मिलती रही, आइन और कानून के मुताबिक मिलती रही हैं। अभी ये जो मुजरमान है जिनको सजा हुई थी, चूंकि अपनी सजा का बेशतर हिस्सा वो काट चुके हैं, उनकी सजा तकरीबन 4-4.25 महीने बाकी थी, तो उनको इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर माफ कर दिया गया। ये मिलिट्री कोर्ट के और मिलिट्री के निज़ाम अदल और इंसाफ की फेयरनेस का मुंह बोलता सबूत है कि यहाँ पर किसी के खिलाफ जाती अनाद की बुनियाद पर कोई कार्रवाई नहीं होती। जो भी इंसान काम करता है उसको सजा मिलती है, उसने इतराफ किया, माफी मांगी, इन मुजरमों को माफी दे दी गई। बुनियादी वजह ये थी कि ये अपनी सजा का बेशतर हिस्सा ऑलरेडी काट चुके हैं। बाकी लोगों का कोर्ट ऑफ अपील में केस गया हुआ है, वहां पर अगर वो उनमें से कोई कोर्ट ऑफ अपील ने समझा कि जी इसका केस मेरिट पे बनता है, तो उसकी सजा में भी यकीन है वो कमी कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं ज़ाहिर है जिनका जुर्म बहुत बड़ा है, उस दिन के वाकयात के हवाले से भी उनकी सजाएं भी ज्यादा है, उनको उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाना चाहिए और इसी तरीके से मैं देखा भी जाएगा। और ये इस हवाले से अच्छी डेवलपमेंट है कि कम से कम ये एक आम पाकिस्तानी को और मुहब्बे वतन पाकिस्तानी को और कानून पे यकीन रखने वाले पाकिस्तानी को ये अभी मजीद यकीन होगा, एहसास होगा कि ये पूरा प्रोसेस कोई एनिमोसिटी का हिस्सा नहीं है, वेंजेंस का हिस्सा नहीं है,
یہ ایک قانونی کارروائی تھی اور اس کے بعد کچھ لوگوں کو معافی بھی ملی، اور جیسے آپ نے خود بتایا کہ پچھلے سال اپریل میں کچھ لوگوں کو چھوڑ بھی دیا گیا تھا، تو یہ بھی اسی چیز کا ایک ثبوت ہے کہ پروسیس ہے، جرم کی نوعیت کے مطابق سزا ملتی ہے، سزا ملنے کے بعد جب کوئی اپیل کرتا ہے تو اس میں کئیوں کو معافی مل جاتی، کئیوں کو نہیں ملتی، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اس پہ تو لوگوں کو اعتماد کا اظہار کرنا چاہیے اور وہ شک و شبہات ختم ہو جانا چاہیے کہ جی یہاں پر ان کورٹس میں انصاف نہیں ملتا۔ جہاں تک بیرسٹر گور کا تعلق ہے، ظاہر وہ پولیٹیکل آدمی ہے، سیولین کمیونٹی کورٹس میں سزا کیوں ملی؟ بالکل ملنی چاہیے، مل سکتی ہے، ملتی رہے گی، قانون آئین کے مطابق ہے۔ اگر کوئی ایسا جرم کرتا ہے آرمی ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے تو اس میں سیولین اور نان سیولین کی کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے۔ وہ جرم اس نے کیا ہے، دنیا کے ہر ملک کے اپنے قوانین ہیں، اپنے اپنے قوانین کے مطابق عمل ہوتا ہے، اور ہمارے قوانین کے مطابق یہی طریقہ کار ہے، اور یہ طریقہ کار کو نیا نہیں ہے۔ ہاں یہ ہوتا کم ہے، یہ اسپیشل سرکمسٹانسز میں ہوتا ہے، اور ڈیفینیٹلی جو 9 مئی کو ہوا وہ ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز تھے، وہ نارمل سرکمسٹانسز نہیں تھے۔ تو ان سرکمسٹانسز کو ڈیل کرنے کے لیے ظاہر ہے جو پروسیجرز ہیں، جو کورٹس ہیں، وہ بھی پھر ایکسٹرا آرڈنری یہ کام کرتی ہیں، جیسے کہ ان تمام مجرموں کے ان تمام کیسز کے سلسلے میں انہوں نے کیا۔ لیکن بریگیڈیئر صاحب، آپ نے جس طرح ذکر کیا کہ اپریل میں بھی 20 لوگوں کو رہائی ملی تھی اور ان کی سزاؤں کو معاف کیا تھا، اب جب کہ 67 لوگوں نے اپیلیں یہ دائر کی تھیں اپنی رحم کے حوالے سے، معافی کے حوالے سے، تو اب ہم آپ سے تھوڑا سسٹم سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر 19 لوگوں کو مل گئی ہے رہائی اور باقی جو لوگ ہیں ان کو نہیں ملی ہے، تو یہ کیا تعین ہوتا ہے کس طرح سے کہ کن سزاؤں کے زمرے میں ملنے والے جو قیدی ہیں ان کو معاف کیا جا سکتا ہے، اور کون سی ایسی سزائیں ہیں جو معافی کے قابل نہیں ہوتی؟ کون سا ایسا کام ہے جو انہوں نے کیا ہوگا اور وہ معاف نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ یہ سارے کے سارے لوگ تو وہی ہیں 9 مئی والے، اب سبھی لوگ ان تمام تر چیزوں میں ملوث رہے جن کے اوپر ہم اکثر و بیشتر بات کرتے رہتے ہیں کہ شہداء کے مجسموں کو جلایا گیا، آرمی کی تنصیبات کو ہٹایا گیا، یہ ساری کی ساری چیزیں ان میں ملوث رہے ہیں۔ تو یہ کس طرح سے ڈیفرینشیٹ ہوتا ہے کہ فلاں کو معاف کر دیں گے اس کو معافی مل جائے گی، اور فلاں شخص ہے اس نے ایسا کیا کیا کہ اس کو نہیں معافی مل سکتی؟ دیکھیں یہ جو کیس ہے اس میں تو ایویڈنسز بہت کلیئر ہے، ویڈیو کلپس ہیں، فوٹیجز ہیں، لوگوں نے کیمرے کی آنکھ سے دیکھا، اور اس میں جو لوگ ملوث ہیں اس میں بھی جرم اس لیے مختلف ہے، جرم کی نوعیت تو شاید ایک ہو سکتی ہے لیکن کردار مختلف ہیں۔ کچھ گینگ لیڈرز ہیں، کچھ لیڈ کر رہے ہیں، کچھ لوگوں کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں، اور کچھ ان کے فٹ سولجرز بنے ہوئے ہیں، اور کچھ اس کے اوپر میڈیا پہ جا کے بڑھا چڑھا کے اس کو پیش کر رہے ہیں۔ ہر کسی کے جرم کی اوور آل تو اگر نوعیت ایک ہی ہے لیکن اس کا لیول ڈفرینٹ ہے، اور ظاہر ہے جو گینگ لیڈرز ہیں جنہوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، نہ صرف حصہ لیا بلکہ یہ کرتے ہوئے خوشی منائی اور لوگوں کو شاباش دی، مبارک دی، اس کو اپنی کامیابی گردانا، ان کا کردار بالکل ڈفرینٹ ہے، بڑے تضحیک امیز ڈیروگیٹری قسم کی انہوں نے وہاں پر حرکات کی، ان کا کردار مختلف ہے۔ پھر کچھ اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو یونیفارم پرسن تھے۔ ابھی یونیفارم پرسنز کے لیے تو بالکل بھی معافی اس کانٹیکس میں نہیں ہو سکتی کہ انہوں نے سمجھتے بوجھتے ہوئے ایک ادارے کا حصہ رہتے ہوئے بھی ایسا کام کیا ہے جو کہ عام آدمی سے بھی اب ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے، تو ان کے لیے بھی ذرا مشکل لگتا ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سزائیں بھی کسی کو 2 سال ہے تو کسی کو 6 سال ہے، اور کئیوں کو 10 سال تک سزا ملی ہے۔ تو وہ 10 سال یا 6 سال یا 2 سال اس جرم کی اوور آل پروف کو یا ایویڈنسز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے دیا ہے، اور 2 سال چونکہ جن کو سزا ملی تھی ان میں سے جیسے میں نے کہا 1 سال 7 مہینے تقریباً آلریڈی کسٹڈی میں رہ کے سزا بھگت چکے، یہ نہیں کہ ان کو فوری طور پہ سردست معاف کر دیا گیا، ان کی چونکہ 2/3 سزا وہ کاٹ چکے ہیں، ابھی انہوں نے رحم کی اپیل کی ہے، اور ان کا جرم کی جو لیول تھا دوسروں کی نسبت شاید تھوڑا سا کم تھا، تو ان کو اس چیز کا احساس ہو گیا، اور جب کسی کو احساس ہو تو اس کانٹیکس میں شاید ان کی سزائیں بقیہ معاف کر دی گئی ہیں، ایک پازیٹیو میسج دینے کے لیے کہ اگر کوئی اپنی غلطی کا احساس کرتا ہے اور اس کا جرم کا لیول بھی بہت زیادہ نہیں ہے، وہ حصہ تو تھا اس کیمپین کا، ان تمام واقعات کا، تو آئندہ کے لیے اگر اس نے اس چیز کا ادا کیا ہے، اس نے گارنٹی دی ہے کہ ایسا کسی قسم کا کام نہیں کرے گا، تو اس وجہ سے شاید ان کی رحم کی اپیل کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو معاف کیا۔ اچھا بابر صاحب، ویسے یہ تصور کیا جاتا تھا آج سے پہلے کچھ عرصہ پہلے تک، 9 مئی سے پہلے تک، کہ جو آرمی ایکٹ کے اندر لوگ آتے ہیں جن کا ٹرائل ہوتا ہے، جن کو سزائیں ہوتی ہیں، وہ بڑی کسی سخت نوعیت کی سزائیں ہوتی ہیں اور رحم کی یا معافی کی کوئی گنجائش ہوتی نہیں ہے، یہ ایک تصور کیا جاتا تھا۔ لیکن ہم اب دیکھ رہے ہیں کہ بالکل ڈیفرنٹ طریقہ کار ہے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کا بھی۔ دوسری جانب جہاں پر آپ نے بات کی یونیفارم پرسنز کے حوالے سے، جنرل فیض حمید کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ان کے جو جرم کی نوعیت تھی وہ کیا تھی؟ کیونکہ چارج شیٹ بھی آپ کے سامنے ایزیلی کامنٹ بھی کیا جا سکتا ہے
کہ وہ ان پلانرز میں سے رہے جنہوں نے اس پورے کے پورے ایونٹ کو پلان کیا اور اس کے بعد وہ ساری کی ساری چیزیں ہوئیں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ان کے ساتھ کیا کوئی اور بھی یونیفارم پرسنز شامل ہیں جو اس ٹرائل کے انڈر آئیں گے اور آگے چل کر ان کو بھی سزائیں مل سکتی ہیں؟ دیکھیں جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ ماضی میں لوگوں کو معاف کیا جاتا ہے کہ نہیں، آپ نے بالکل کہا عام لوگوں میں یہی تاثر تھا، لیکن میں چونکہ اس پروفیشن کا حصہ ہوں، ہم نے اپنی سروس میں خود بھی دیکھا ہے کہ ملٹری کورٹس میں جن میں فوجی بھی شامل ہوتے تھے اور کچھ سیولین بھی تھے، ان کو سزائیں ہوئی اور بعد میں ان کی سزاؤں میں کمی کر دی گئی۔ ٹوٹل معافی تو شاید بہت کم ہوتی ہے لیکن سزاؤں میں کمی کر دی، ابھی بھی سزاؤں میں ہی کمی ہوئی ہے، ان کا جرم معاف نہیں کیا گیا۔ دیکھیں اگر کسی کو رحم کی اپیل کی بنیاد پر اگر اس کی سزا بقیہ معاف کرتے ہیں تو اس کا جرم معاف نہیں کرتے، کنوکٹڈ وہ رہتا ہے۔ تو یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ ابھی جہاں تک آپ نے اس چیز کی بات کی ہے کہ جنرل فیاض حمید والی، تو ظاہر ایک پروسیس چل رہا ہے، ابھی جو کہ پروسیس چل رہا ہے تو اس پروسیس کے اوپر کامنٹ کرنا تو شاید مناسب نہیں ہوگا، لیکن یہ ISPR نے بھی کلیریفائی کیا ہے، غائب گیا ISPR بھی کہتے رہتے ہیں کہ اوور آل 9 مئی، اور انہوں نے تو بیچ میں 26 نومبر کو بھی ساتھ ابھی شامل کیا ہوا ہے کہ جو بھی ابیٹرز ہیں، پلانرز ہیں، جو ان کے سہولت کار تھے، جنہوں نے سارے کا سارا یہ پلان کیا اور لوگوں کو اس طرف راغب کیا ہے اشتعال دلا کے، وہ تو جب تک کٹہرے میں نہیں آئیں گے اس وقت تک یہ پروسیس کمپلیٹ نہیں ہو سکتا، بیکاز اصل مجرم تو وہ ہیں جنہوں نے لوگوں کی ذہن سازی کی۔ تو اس زمرے میں جو بھی آئے گا ظاہر ہے اس کو اپنے کیے کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور آپ نے کچھ یہ سوال پوچھا کہ کچھ اور لوگ اس میں شامل ہیں، اس میں کچھ 4 یا 5 لوگ تو آلریڈی بتائے جا چکے ہیں تھرو ISPR کی پریس ریلیز کے کہ جن کو کسٹڈی میں لیا گیا تھا، اور ان کا بھی پروسیس ساتھ ہی چل رہا ہے، آئی تھنک نیئر ٹو کمپلیشن ہی ہے، اس کا بھی جلدی پتہ چل جائے۔ لیکن اس کے علاوہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ کی بات بھی کرتے ہیں، ISPR کی جانب سے جو آج بھی ریلیز آئی ہے اس میں یہی کہا کہ جب تک ماسٹر مائنڈ جو پورے کے پورے منصوبہ ساز رہے ہیں اس ایونٹ کے، ان کو سزائیں نہیں مل جاتی تب تک یہ چیپٹر کلوز نہیں ہوگا۔ تو اس میں فیض حمید صاحب، خان صاحب بھی شامل ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ خان صاحب بھی عنقریب اسی جگہ پر کھڑے ہوں گے جہاں پر فیض حمید صاحب ہیں؟ ایگزیکٹلی تو مجھے ابھی اس کی ڈیٹیلز کا نہیں پتا، لیکن ظاہر ہے یہ جو پلانرز کا جہاں تک چلا کہ ماسٹر مائنڈ تو وہ موصوف خود ہی ہے نا جی، سارے کا سارا ہر چیز انہی کے گرد گھومتی ہے، انہوں کی بھی ذہن سازی ہے، اور جو کچھ کیا دراج ملک میں ہو رہا ہے تو بٹ یہ ابھی کورٹ ہی ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، انویسٹیگیشن والے بتا سکتے ہیں کہ کس حد تک کس کا جرم ہے اور کتنا کو ہے، لیکن یہ سر دست دیکھنے میں لگتا ہے کہ ظاہر ماسٹر مائنڈ تو ہے، بیکاز جس کے لیے سب کچھ کیا گیا اور جس کی وجہ سے کیا گیا وہ کیسے بچ سکتا ہے۔ لیکن پھر بھی آپ اور میں تو صرف ابھی اتنا ہی کہہ سکتے ہیں، ریمیننگ جب جو کڑیاں ملیں گی اور تو آگے باتیں نکلیں گی، بٹ یہ ون تھنگ از ویری شیور کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو 80 یا 85 لوگ ہیں جن کو ملٹری کورٹ سے سزا ملے گی، دیٹس آل، نہیں۔ جیسے میں نے پہلے کہا یہ تو ان کے ایگزیکیوٹر تھے، ان کے فٹ سولجرز تھے، ان کو تو اس طرف لگایا گیا، جنہوں نے لگایا اصل مجرم وہ ہیں، اب وہ کون ہے یہ تھرو پروسیس آف لا خود ہی پتہ چل جائے گا۔ لیکن دوسری بڑی امپورٹنٹ بات ہے بریگیڈیئر صاحب، یہ جو ایک سوال اٹھ رہا ہے مغربی ممالک سے، خاص طور پر امریکہ میں اس کا بڑا چرچا ہو رہا ہے کہ یہ انسانی ہمدردی کی جو بنیادی چیزیں ہیں ان کی ہی خلاف ورزی ہے، ملٹری کے انڈر کسی سویلین کا ٹرائل ہونا اور پھر وہاں سے ان کو سزائیں ملنا، ایگزیکیوشن ہونا وہاں سے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو چیز وہاں پر ڈیولپ ہو رہی ہے، جو نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے، وہ واقعی انسانی ہمدردی کے زمرے کے اندر آتا ہے اور وہاں سے کوئی چیز ایسی پریشر بن سکتا ہے پاکستان کے اوپر کہ نہیں بھائی اس کو فوری طور پر روک دیا جائے؟ میرا نہیں خیال انسانی ہمدردی ہے، ان کے اپنے قانون ہیں، ان کو کوئی رائٹ نہیں ہے ہمارے قانونی پروسیس میں انٹرفیئر کر کے ایون کامنٹ دینے کا۔ اپنے ملک میں وہ کیا کچھ کرتے ہیں پوری دنیا جانتی ہیں، وہ تو نسلوں تک ختم کر دیتے ہیں، اور جو ان کے مجرم ہوتے ہیں وہ ان کی ساری عمر دنیا شکلیں بھی نہیں دیکھتی، وہاں بھی ٹرائلز ہوتے ہیں، اس سے سخت ہوتے ہیں، اس سے سخت سزائیں ہوتی ہیں۔ تو وہاں پر جان بوجھ کے یہ پروپیگنڈا ایک ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے ایک منظم مہم کے تحت کیا جا رہا ہے، کچھ وہاں پر بیٹھے پاکستانی جہاں سے جو کچھ وہاں پر جا کے جو پناہ لی ہوئی ہے کوئی وہاں پر رہتے ہیں، وہ ساری کیمپین چلا رہے ہیں۔ انسانی ہمدردی مجرموں کو نہیں ہوتی، یہ کوئی پالیٹکس نہیں ہے، پالیٹکس ہے، وائلنس ہے، اور اس طرح کی وائلنس جو کہ نیشنل سیکورٹی کے کانٹیکسٹ میں آئے تو وہاں پر اس کو انٹروین نہیں کیا جا سکتا۔ تھینک یو سو مچ۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤدین گفتگو کر رہے تھے اس اہم معاملے کے حوالے سے۔ ناظرین،
अब प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमने बात करनी है जो आज की दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है पॉलिटिकल हवाले से और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात हैं। उसका आज का दूसरा दौर मुकम्मल हुआ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बानी पीटीआई समेत दीगर की रिहाई का मुतालबा भी किया है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बानी पीटीआई से मुशावरत के लिए मजीद वक्त मांगा है। मुज़ाकरात का अगला दौर आइंदा हफ्ते होगा, लेकिन आज होने वाली बातचीत खासे खुशगवार माहौल में हुई है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि पीटीआई जो मुतालबात लेकर आई है वो बड़े मुतालबात है। ये मुतालबात ऐसे नहीं है कि इन पर दिया जाए, जहां कहीं गुंजाइश निकलेगी हम जरूर निकालेंगे। पीटीआई को हमारी हुदूद का भी इल्म है और उन्हें पता है कि हुकूमत कैदियों को कितनी रियायत दे सकती है। इस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक पीटीआई के दिल में नरम गोशा पैदा हो रहा है जो कि एक मुस्बत पेशरफ्त है, लेकिन दूसरी जानिब पीटीआई मजीद है कि हमारे दो निकात पर अमल दरामद होगा तभी बातचीत का प्रोसेस आगे बढ़ सकेगा, और अगर मुतालबात होते हैं और उन पर कोई बात नहीं होती तो फिर पीटीआई कोई समझौता नहीं करेगी, फिर सिविल नाफरमानी की तरफ भी जा सकती है। इसी सूरत हाल पर बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं फैसल चौधरी साहब और खासी एक्टिव भी हैं इस मामले के अंदर। उनसे उन्होंने ज्वाइन कर लिया, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। अब दूसरा दौर भी हो गया, हमसे थे कि बड़ी नतीजा खेज आज की मीटिंग होगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। आप समझते हैं कि अभी नॉन सीरियसनेस कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एंड पर है, अब हुकूमत भी बड़ी स्लोली मूव ले रही है, बहुत सोच समझ कर चीजें करने की मूड में है। क्या लग रहा है आपको कि अब ये मुज़ाकरात जो हैं वो जल्द कोई नतीजा निकालेंगे या अभी इसमें बड़ा वक्त लगेगा, बड़ा इंतजार करना पड़ेगा? देखिए, टॉक्स जो हैं खासकर जिस हॉस्टाइल माहौल में हो रही हैं उसमें टॉक्स का होना बहुत बड़ी बात है जी। और ये टॉक्स में दोनों पार्टीज का बैठना और आपस में डिस्कशन करना ये एक सियासी अमल है। सियासी अमल के आगाज को सराहा जाना चाहिए और इतनी जल्दी टॉक से नतीजे नहीं निकलते होते हैं। हम बिल्कुल सब्र के साथ और संजीदगी के साथ मुज़ाकरात के अमल को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं और हम इसको बढ़ाएंगे भी। और हम ये चाहते हैं कि ये जो अमल है ये आगे बढ़े और इसके मुताबिक हम जो हैं मामलात को वो करें, इसको आगे बढ़ाया जाए। और हम अपने मुतालबात जो हैं उसको आज हमने हुकूमत से ये बात की, हमारी मुज़ाकराती कमेटी ने, कि वो अपने डिमांड चार्टर ऑफ डिमांड दे। हमारा चार्टर ऑफ डिमांड तो दो नुकात में मुश्तमिल है। तो ये चीजें जो हैं वो इसको मुतदल अंदाज से आगे बढ़ाना है दोनों फ्रीकैन को, इसलिए जो है वो एक थोड़ा सब्र जो है वो जरूरी है। अच्छा फैसल साहब, खान साहब से मुलाकातों के हवाले से आप जाहिर है उनकी बॉडी लैंग्वेज को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करते होंगे, उस हवाले से हमें आपसे बात करनी है। उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कि जिस रफ्तार से मुज़ाकरात चल रहे हैं, जिस तरह से मीटिंग्स हो रही हैं, जिस तरह से आपने दो निकात दिए हैं इनिशियली, वो इस चीज़ से मुतमईन है इसको लेकर, इसकी टाइमलाइन के हवाले से? क्योंकि हम पहले डेडलाइंस के हवाले से भी सुनते रहे, मुख्तलिफ पीटीआई के रहनुमा डेडलाइंस देते रह गए कि इस तारीख तक अगर मुज़ाकरात का नतीजा निकल आता है तो ठीक है, वरना फिर फलां कॉल है, फलां ऑप्शन है, फलां रास्ता है। देखिए, हम 31 जनवरी तक हमने डेडलाइन दी है और हम समझते हैं कि हुकूमत अगर संजीदा होगी तो 31 जनवरी जो एक रीजनेबल डेट है और उसके मुताबिक उसके साथ साथ हमारी जो तरसील ज़र की रेमिटेंस के बाइकआउट की जो मुहिम है वो भी चल रही है। और हम समझते हैं कि जो है वो अगर हुकूमत संजीदगी दिखाएगी हमारे मुतालबात पे तो हम उसको रिकंसिडर करेंगे ही। इमरान खान साहब ने ये बात की है। इमरान खान साहब एक साबिक वज़ीर आज़म भी हैं, तजुर्बाकार पॉलिटिशियन है, पाकिस्तान के सबसे बड़े पॉलिटिकल पार्टी के वो हेड हैं, तो वो समझते हैं इन मामलात को। तो हम इन मामलात को जल्दबाजी में जो है वो तबाह करने के बजाय हम चाहेंगे कि मुतदल अंदाज से ये जो मुतालबात हैं वो पूरे हों। हमारा ये ज्यादा इशू है। ठीक है, लेकिन टॉप ऑफ द लाइन वही दो मुज़ाकरात हैं, उन्हीं को कैरी फॉरवर्ड करना है या उनसे आगे पीछे भी हटा जा सकता है, या स्ट्रिक्टली ऑर्डर है खान साहब के कि नहीं, इन दो बेसिक चीजों से पीछे नहीं हटना, जब तक मुज़ाकरात को स्टार्ट करना है तो यही टाइमलाइन रहेगी? देखिए, हमारी जो टाइमलाइन है, ज़ाहिर टाइमलाइन तो हमारी यही होगी। हम हुकूमत से जो आज की मुलाकात के बाद हुकूमत भी डेलिब्रेशंस करेगी, मशवरे होंगे, उनके अपने जो मुख्तलिफ पार्टीज हैं वो भी बात करेंगी, हुकूमत में मुख्तलिफ जो लोग हैं उनके साथ बात होगी। जाहिर है उनको एस्टैब्लिशमेंट या दूसरे इदारों को भी ऑन बोर्ड लेना होगा। तो यह तो हुकूमत का ही काम है और हम चाह रहे हैं
اور ہمارے جو مطالبات ہیں وہ ڈویبل ہیں. ہم نے جو باقی دو مطالبات ہیں جس میں مینڈیٹ کی واپسی ہے, یہ 26ویں آئینی ترمیم کا رول بیک ہے, وہ ہم نے بیک برنر پہ رکھے ہیں, ہم اس سے وڈرا نہیں کیے کیونکہ وہ ٹائم ٹیکنگ کام ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پہلے CBMs میں ہمارے رہنما اور ہمارے کارکنان جو ہیں وہ رہا ہوں, اور ان کی بیل یا ضمانت میں جو رکھنے ڈالے جاتے ہیں, یعنی ان کی ضمانت ہوتی ہے تو عدالت کے باہر سے گرفتار کیا جاتا ہے, 16 MPO میں رکھ لیا جاتا ہے, ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے رکھا جاتا ہے, اور وہاں پہ جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں, جو پولیس اتھارٹیز ہیں یا پروسیکیوشن ہے یا ایڈجوڈیکیٹنگ ایجنسیز ہیں, ان کے اوپر غیر ضروری دباؤ جو ہے وہ ہے حکومت کا, وہ وڈرا کیا جائے تاکہ ہم آئین اور قانون کے مطابق ٹریٹ ہوں, اور ہمیں ہمارے جو بنیادی شہری حقوق ہیں وہ ملنے چاہیے. اور یہ بات صرف رہنماؤں کے حوالے سے ہی ہے جو اب تک جیل میں ہیں, سزائیں بھگت رہے ہیں, انڈر ٹرائل ہیں, یا پھر یہ خان صاحب کے حوالے سے بھی کوئی بات ہے اس میں؟ دیکھیے, خان صاحب نے تو آج بھی یہ کہا ہمارے کارکنان سب سے پہلے ہیں, پھر رہنما ہیں, اور عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو سب سے پیچھے رکھا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ کارکنان اور رہنماؤں کو گرفتار کی ریلیز کے بعد ان کی ریلیز کی بات کی جائے. لیکن ہم پارٹی میں ہمارا ایک اسٹرانگ بلیف ہے, اور ہمارا یہ مطمئن نظر ہے, ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے ایجنڈا نمبر 1 ہونی چاہیے. اچھا, لیکن وہ ہے نہیں فی الحال فیصل صاحب. جی فیصل صاحب, لیکن خان صاحب کی رہائی کا ایجنڈا ابھی سر فہرست نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہونا چاہیے, وہ ہے نہیں, لیکن کارکنان اور رہنما پہلے نمبر پر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی ہدایات ہیں نا. ٹھیک, عمران خان صاحب کی ہدایات پہ مذاکرات ہو رہے ہیں, تو عمران خان خود غرض لیڈر نہیں ہے, وہ کارکنان کا سوچتے ہیں, اپنے رہنما کو سوچتے ہیں. میں اپنی آپ کو رائے بھی دے رہا ہوں, اور اپنی میں اسٹرانگ رائے دے رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی رائے جو ہے وہ حکومت کو کنسیڈر کرنی چاہیے. اٹس ہائی ٹائم کہ ان کو سیاست میں, عملی سیاست میں دوبارہ حصہ لینے کا موقع دیا جائے, کیونکہ پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے عمران خان صاحب کی ذات جو ہے وہی کارگر ثابت ہو سکتی ہے. اور یہ ملکی اور بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی سب کو معلوم ہے. عمران خان صاحب کا سیاسی قد کاٹ, ان کی ریلیونس, ان کی شجاعت, ہمت, بہادری جو ہے وہ بلا شک و شبہ جو ہے وہ اسٹیبلش ہو چکی ہے. اب ضرورت ہے کہ ان کو باہر لا کے عوام کی مانگوں کے مطابق جو ہے یہ کام کیا جائے. فیصل صاحب, جو بات ہوتی ہے کہ بڑی نیگوسیشن ہو رہی ہے, بیک ڈور رابطے بھی ہو رہی ہیں, آفرز بھی ہو رہی ہے خان صاحب کو کچھ, یہ صرف اسپیکولیشنز ہی ہیں یا ان میں کوئی صداقت بھی ہے کہ خان صاحب کو کہا گیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کو پشاور شفٹ کر دیتے ہیں یا پھر آپ کو بنی گالہ میں نظر بند کر دیتے ہیں؟ اس حوالے سے بھی کوئی آفرز خان صاحب کو ہوئی ہیں یا یہ آفرز آئی ہیں؟ آج عمران خان صاحب نے خود یہ اس کا اظہار کیا ہے, اور میں نے بھی یہ بات میسج بھی کیا ہے. یہ میسج ان کو آفر آئی ہے, لیکن انہوں نے اس کو مشروط کیا ہے اپنے کارکنان اور رہنماؤں کی گرفتاری سے. تو فیصل صاحب, یہ آفر کی کس نے ہے؟ حکومت یہ آفر کر رہی ہے خان صاحب کے حوالے سے؟ ابھی جب تک جتنا ہم بتانا چاہ رہے ہیں ہم بتائیں گے, اور جب وقت آئے گا تو پھر باقی. صرف ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ حکومت کی نیت ہے, حکومت چاہتی ہے کہ وہ ریلیف دے ان میٹرز کے اندر, ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں. یہ پازیٹیو بات, میں تو پازیٹیو آدمی ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ پازیٹیو, لیکن کچھ سائڈ سے کچھ نیگیٹو چیزیں بھی ہے نا. اب خواجہ صاحب فرما رہے ہیں کہ نہیں یہ تو مذاکرات سرے سے ہونے ہی نہیں چاہیے تھے. مذاکراتی کمیٹی کا حصہ نہیں ہے نا, تو خواجہ صاحب کو تو ویسے غش پڑ جاتی ہے جب یہ مذاکرات جو ٹمپریچر ڈاؤن ہو یا ریلیشن شپ بہتر ہو PTI کے, تو ان سمیت جو مریم نواز کا گروپ ہے وہ تو بالکل غش کھا کے گرنے والے ہو جاتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے فیصل صاحب؟ اگر دو گروپ ہیں جس طرح سے آپ ذکر کر رہے ہیں کہ وہ والا جو گروپ ہے وہ نہیں چاہتا کہ مذاکرات ہوں, اور دوسرا گروپ چاہتا ہے کہ ٹھیک ہے مذاکرات ہوں, یہ ڈیریل نہ ہو معاملات پولیٹیکل, ان کو چلنا چاہیے ایک سمت کے اندر, تو ابھی تک وہیں پر کلیئرٹی نہیں ہے ایک حکومتی جماعت کے اندر ہی؟ دیکھیے, حکومت کی جماعت کے انٹرنل جو معاملات ہیں وہ ہم سے تو ریلیٹڈ نہیں ہیں. ہم سے تو جو مذاکراتی کمیٹی بات کر رہی ہے جی وہ کلیئر ہیڈڈ ہو کے بات کرے. ہماری تو یہی توقع ہے ان کے ساتھ. وہ مختلف رائے دیتے ہیں, لوگ سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں, ہمیشہ اس طرح ہوتا ہے, معاملات اس طرح سے کیے جاتے ہیں, لیکن یہ معاملات جو ہیں وہ اپنا ہوتے ہیں, سیاسی پارٹی میں مختلف لوگ ہوتے ہیں, ان کی اپنی اپنی رائے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں.
चलिए, बड़ी ज़बरदस्त बात है। लेकिन दूसरी खबर आज जो रिहाई के हवाले से है, जो मुआफ़ी के हवाले से है, सानिया 9 मई के जितने भी लोग थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनमें से माफ़ी तलाफ़ी भी हो गई है। 19 के करीब लोग हैं जिनकी सज़ाओं को मुआफ़ किया गया है मिलिट्री कोर्ट्स की जानिब से। किस तरह से देख रहे हैं आज की इस डेवलपमेंट को आप, और क्या एक्सपेक्ट करते हैं आने वाले दिनों में? क्योंकि 67 लोग थे जिन्होंने मुआफ़ी के हवाले से, अपनी सज़ा की मुआफ़ी के हवाले से दी थी पिटिशन। देखिए, मैं क्योंकि मिलिट्री कोर्ट से ट्रायल को डील नहीं कर रहा तो मुझे एग्जैक्टली आइडिया नहीं है, लेकिन मैं शहरियों के, आम सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल्स के हक में ही नहीं हूँ। लिहाजा ये तो दूसरा स्टेप है। मैं समझता हूँ कि उनको आम सिविलियन अदालतों से ही ट्रायल होना चाहिए और वही एक मुनासिब तरीक़ेकार है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई ये समझती है, क्योंकि अली अमीन गंडर साहब कह रहे हैं कि ये ठीक है, अच्छी बात है, ये खुशाइंद बात है, अगर मुआफ़ी हो रही है, लोगों को रिलीफ मिल रहा है तो बड़ी ज़बरदस्त बात है। और दूसरी जानिब बैरिस्टर गौहर साहब ये कोट करते हुए नज़र आते हैं कि 19 लोगों को मुआफ़ करना, उतने ज़्यादा ज़ाहिर बहुत बड़ी तादाद में लोग थे जो अफेक्ट हुए हैं, तो ये कुछ भी नहीं है, ये रिलीफ कुछ नहीं है। देखिए, अभी ये ज़ाहिर है जो भी माफ़ी तलाफ़ी होती है उसको तो अप्रिशिएट ही करना चाहिए, लेकिन प्रिंसिपल बात तो ये है ना कि सिविलियन के ट्रायल सिविलियन कोर्ट्स में हो तो शायद ये सजाएं भी ना होती या ये मामला होता, क्योंकि अगर इदारा ताकतवर है तो उनके सामने जो इंसाफ नजर होता हुआ नजर भी आना चाहिए ना। अदालतों का निज़ाम इंसाफ की बुनियादी तकाजा तो ये होता है कि साफ शफाफ ट्रायल के बाद जो है जुर्म के मुताबिक सजा दी जाए। मैं समझता हूँ कि इसमें बहुत सारे जो सजाएं हैं वो एग्जैजरेटेड है, ज्यादा दी गई हैं। माफी का जो मामला है इसको तो ज़ाहिर आप डिस्करेज नहीं कर सकते या ये नहीं कह सकते, अच्छी बात है, लेकिन मैं क्योंकि बुनियादी तौर पर सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट से ट्रायल के खिलाफ हूँ तो मैं समझता हूँ कि ये बात जो है ये उस तरह से अगर सिविलियन अदालतों में होती तो ज्यादा बेहतर होता। थैंक यू सो मच। फैसल चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमसे गुफ्तगू कर रहे थे इस मामले के ऊपर, और उनका यही कहना था कि हुकूमत अगर चाहती है कि इन मुज़ाकरात को नतीजा खेज लेकर आए तो फिर उसके लिए हमारे पास जो डेडलाइन है वो 31 जनवरी की है। 31 जनवरी तक इन मामलात को सॉर्ट हो जाना चाहिए। हम अपने जो मुतालबात हैं उसको टेबल करेंगे और सरे फहरिस्त खान साहब के ऑर्डर्स के मुताबिक उनकी रिहाई का मामला अभी तक नहीं है। अगर असीरान की रिहाई की हम बात करते हैं तो वो असीरान हैं जो सानिया 9 मई के अंदर मुलव्वस रहे हैं, या फिर वो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अभी तक जेल में हैं, और जैसे ही उनको अदालत से रिलीफ मिलता है तो हुकूमत उनको दोबारा गिरफ्तार करती है दूसरे मुकदमात के अंदर। और हम चाहते हैं कि अगर उनकी रिहाई होती है अदालत से तो फिर उसके बाद उनको दोबारा गिरफ्तार न किया जाए और उनको उनका काम करने दिया जाए। वो जो एक आज़ादी का सेंस ऑफ सिक्योरिटी का माहौल है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को दिया जाए। तो ये मुतालबात सरे फहरिस्त है, फैसल चौधरी साहब ने अभी हमें गाइड किया है। और हम शो के आखिरी हिस्से में बात करेंगे एज यूजुअल इस्माइल हनिया की शहादत के मामले के ऊपर। ये सारा वाकया किस तरह से पेश आया, उसके अंदर पहले किस तरह से रिपोर्ट हुआ और असल हकीकत क्या है। 31 जुलाई को तेहरान में ईरान के सरकारी मेहमान हमास के सरबराह इस्माइल हनिया की शहादत ने दुनिया भर में हलचल मचा दी थी, और उस वक्त फौरी तौर पर ईरान ने जवाबी हमले का मंसूबा तो बनाया, लेकिन असल सवाल ये था कि किस तरह इसराइल ने ईरान के सरकारी मेहमान को निशाना बनाना है। जब मुख्तलिफ ममालिक के दर्जनों सरबराहान ईरान के अंदर मौजूद थे तो इस्माइल हनिया की शहादत के बाद इसराइल खामोश रहा, लेकिन अब उसे इसराइली सरकारी तौर पर तस्लीम भी कर रहा है। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली हुकाम ने 7 अक्टूबर 2023 को हमास के हमलों के बाद ही इस्माइल हनिया को निशाने बनाने का मंसूबा बना लिया था, और इस्माइल हनिया इसराइल के निशाने पर सबसे पहले नंबर पर थे। लेकिन इसराइल इस बात के इंतजार में था कि उन्हें निशाना कब बनाया जाएगा। इस्माइल हनिया कतर में रिहाइश पजीर थे, मगर उन्हें वहां निशाना बनाने से यरगमालियों की बाजियाबी से मुतालिक होने वाली मुज़ाकरात की कोशिशें सबुताज होने का खदशा भी था। इसलिए इस्माइल हनिया को मारने के मुमकिन मकामात तुर्किया, रूस और ईरान हो सकते थे, क्योंकि इस्माइल हनिया इन 3 ममालिक में अक्सर सफर भी किया करते थे। लेकिन इसराइल तुर्किया और रूस के बजाय ईरान में इस्माइल हनिया को हदफ बनाना चाहता था। इस्माइल हनिया की जानिब से मुसलसल तेहरान में वाक़े पासदाराने इनकलाब के गेस्ट हाउस में रिहाइश ने इस ऑपरेशन की मंसूबाबंदी को आसान कर दिया था। ताहम इस्माइल हनिया पासदाराने इनकलाब के सबसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ मेहमान भी थे और उनकी हिफाजत एक आला सिक्योरिटी की टीम करती थी। और फिर यही वजह थी कि इस्माइल हनिया को मारने के लिए इसराइल को इंतहाई गहरी मालूमात दरकार थी। तो कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल इस्माइल हनिया को साबिक ईरानी सदर की तदफीन के मौके पर ही मार देना चाहता था,
ताहम इसराइल ने इस ऑपरेशन को इस खदशे के बायस मौखर कर दिया था कि इसमें आम शहरियों की हलाकत भी हो सकती है। तो फिर तजवीज ये थी कि हल्फ बर्दारी की तकरीब के मौके पर ही इस्माइल हनिया को निशाना बना दिया जाए। हल्फ बर्दारी की तकरीब से कुछ देर पहले इस्राइली एजेंट्स ने गेस्ट हाउस में इस्माइल हनिया के बिस्तर के करीब एक आईडी बम नस्ब कर दिया। ये बम इतनी मिकदार में था कि धमाका खेज मवाद था कि इस्माइल हनिया को मारने के लिए ही काफी था। रिपोर्ट्स के मुताबिक बम के फटने से कुछ देर पहले इस्माइल हनिया के कमरे का एसी खराब हो गया था और वो उसे ठीक कराने के लिए कुछ देर के लिए कमरे से बाहर भी गए। इस दौरान इसराइल को यह खदशा हो गया था कि शायद इस्माइल हनिया को दूसरे कमरे में मुंतकिल कर दिया गया है, लेकिन एसी ठीक करने के बाद कुछ ही देर में इस्माइल हनिया अपने कमरे में लौटते हैं और तकरीबन रात के 1:30 बजे आईईडी को डेटोनेट कर दिया गया, जिससे इस्माइल हनिया के कमरे की बैरूनी दीवार में एक बड़ा सुराख बन गया। धमाके के चंद सेकंड्स के अंदर ही इमारत की फर्स्ट एड टीम कमरे में पहुंच गई, जहां उन्हें कुछ देर बाद ही इस्माइल हनिया की मौत का ऐलान करना पड़ा। ये पूरी की पूरी प्लानिंग थी। जिस तरह से इसराइल ने इस्माइल हनिया की मौत के हवाले से पूरी प्लानिंग को एग्जीक्यूट किया और वहां पर जिस तरह से उन्होंने प्लानिंग की थी उसको एग्जीक्यूट करते हुए ये कामयाब ऑपरेशन भी किया। ये डिटेल्स बाद में शेयर हुई। इससे पहले ये कहा गया था कि उनको एक मिसाइल हमले के अंदर निशाना बनाया गया, लेकिन इस तरह से इस्माइल हनिया की मौत वालिया निशान भी है और एक अलार्मिंग कंडीशन भी है कि दूसरे ममालिक के सरबराहान भी जब जाते हैं तो वो कितने महफूज हैं। नाज़रीन, शो का वक्त खत्म हुआ। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।